डॉक्टर साहब, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन अब डेली बेसिस पर होगा। अब आवाम इसे एक खुशखबरी समझे या उसके लिए बुरी खबर है ये? देखिए, अभी तक तो मैं समझ ही नहीं पा रहा हूँ कि इसका मतलब क्या होगा। इसका मतलब क्या होगा कि टैक्सी ड्राइवर जो है वो रोज़ाना नए पेट्रोल की कीमत के मुताबिक अपना जो किराया है उसका तयन करेगा। कोई एम्बुलेंस ड्राइवर बैठा है, प्राइवेट एम्बुलेंसेज हैं, वो क्या रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर अपना नया किराया सामने लाया करेंगी। स्कूल की वैन है, बच्चे जाते हैं, उनका क्या रोज़ाना की बुनियाद पे एक नया किराया सामने आया करेगा। फैमिली बजट का क्या बनेगा? क्या रोज़ाना एक नया बजट बनाना पड़ेगा? फिर इकोनॉमिक्स में कहा जाता है कि कारोबार का सबसे बड़ा दुश्मन जो है वो गैर यकीनी की फ़ज़ा होती है। तो यहाँ पे कारोबारी गैर यकीनी का क्या हो? आप कारोबार करते हैं लेकिन आपको पेट्रोल या डीजल की कीमत का पता नहीं कि क्या होने वाला है। जी। माफी चाहता हूँ। देखिए, पहले 2 हफ्ते के बाद एक नया नोटिफिकेशन आता था। पहले 2 हफ्ते के बाद एक झटका मिलता था। उससे पहले फिर 1 हफ्ते के बाद झटका मिलने लगा। तो अब हुकूमत क्या ये प्लान कर रही है कि अवाम को रोजाना का एक झटका देना है। हम्म। देखिए, अगर हम अपने खित्ते में देखें, भारत को देख लें, बांग्लादेश को देख लें, अफगानिस्तान को देख लें, चीन को देख लें, भारत में 2022 में एक कीमत का तयन किया गया था और तकरीबन 4 साल उसमें तब्दीली नहीं आई। भारत भी वहीं से तेल खरीदता है जहां से पाकिस्तान खरीदता है, बांग्लादेश भी वहीं से लेता है जहां से पाकिस्तान लेता है। भारत में जंग से पहले, जंग के बाद कोई तब्दीली नहीं आई। पाकिस्तान में जंग से पहले और जंग के बाद की कीमत में तकरीबन 70% का इजाफा आ गया। तो ये सोचना पड़ेगा कि क्या ये प्रैक्टिकल भी है रोजाना वाला मामला, और अगर है तो इसका मईशत के ऊपर अच्छा डॉक्टर साहब, क्या क्या असर कुछ होगा। लोग कह रहे हैं कि दुनिया के दीगर ममालिक में भी इस फार्मूले को जो है फॉलो किया जाता है। तो पाकिस्तान के हवाले से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के हवाले से ये फैसला कितना मुख्तलिफ है? देखिए, भारत में इससे मिलता जुलता एक निज़ाम एग्जिस्ट करता है जिसमें रोजाना की बुनियाद के ऊपर ऑयल मार्केटिंग कंपनी जो है वो एक कीमत का तयन करती हैं, लेकिन वो नई कीमत जो है उसकी मुंतकिली सार्फिन तक नहीं होती। ये सिर्फ उन ऑयल मार्केटिंग कंपनी की किताबों तक रहती है। जैसे मैंने आपसे कहा कि वेरी फ्यू टाइम, कोई 2 साल 3 साल के बाद भारत के अंदर हमने देखा कि एक कीमत में रिटेल लेवल के ऊपर तब्दीली आई। तो ये शायद ओगरा या हुकूमत जो है हमारी पाकिस्तान की कुछ क्लैरिफिकेशन इसमें सामने लेके आए कि शायद ये रोजाना की बुनियाद के ऊपर जो तब्दीली है ये क्या ओएमसी और ओगरा की किताबों के ऊपर आएगी या एक्चुअली इसकी मुंतकली जो है वो आवाम तक कर दी जाएगी। तो ये सोचना भी बाकी है। शायद आई एम होपिंग कि ये तब्दीली जो है ये ओएमसी और ओगरा की किताबों तक रखी जाए, और फिर न सिर्फ 1 हफ्ते को बढ़ा के 3 महीने की नोटिफिकेशन कर दी जानी चाहिए ताकि ये गैर यकीनी की फजा जो है इसको कारोबार के अंदर से ख़त्म किया जाए। और बहुत से ममालिक ऐसे हैं जो तब्दीली किताबों की हद तक रखते हैं और जो मुंतकिली है सार्फिन तक वो कई महीनों बाद आती है। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे कि मिसाल के तौर पर एक पेट्रोल पंप है और उसकी डेली की सेल 5,000 लीटर है। अब उसको कम से कम 10,000 लीटर फ्यूल जो है अपने पास रखना है। अब एक 5,000 तो उसने सेल कर दिया, लेकिन पता चला कि फ्यूल की प्राइसेस गिर गई हैं। अब वो जो मजीद 5,000 उसके पास बचा है वो तो लॉस में चले जाएगा। दूसरा ये कि पाकिस्तान में जो पेट्रोलियम मसनूआत होती हैं वो बाय रोड उनको मुंतकिल किया जाता है। कई जगह तो डॉक्टर साहब ऐसी हैं, आपको खुद अंदाजा इस बात का, कि 2-3 रोज लग जाते हैं। तो कैसे एक दिन के अंदर इस फॉर्मूले को इम्प्लीमेंट किया जा सकता है? चूंकि अवाम तो देखें परेशान है ही, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज परेशान हैं, डीलर्स परेशान हैं, तो हर तबका परेशान है, लेकिन हुकूमत ने अपने आप को अलग कर लिया है। देखिए, फॉर्मूला गलत है। यहाँ पे बताया ये जाता है कि फ्लैट्स के नाम से कोई फॉर्मूला है, सिंगापुर में उसका तयन होता है और पाकिस्तान के अंदर उसकी, पाकिस्तान में जो डोमेस्टिक प्राइसेस हैं वो उसके मुताबिक बढ़ाई या चढ़ाई जाती है, बढ़ाई या गिराई जाती है। अमलन
یہ بالکل اس کا پاکستان کی قیمتوں کا اس فلیٹس کے لیول سے کوئی تعلق نہیں. کلیم ضرور کیا جاتا ہے, اسپوکس پرسن وزرا آ کے بتاتے ضرور ہیں, لیکن عملی طور پہ اگر بیٹھ کے ایک تجزیہ کیا جائے, ایک انالیسس کیا جائے, قیمتیں سامنے رکھی جائیں فلیٹس کی اور پاکستان کی ڈومیسٹک پرائسز, تو دونوں میں ایک واضح کنکلوژن نکلتا ہے کہ ان کے آپس میں کوئی تعلق نہیں. تو یہاں پہ پرابلم فارمولا کے ساتھ ہے, اور اس کا حل یہ سوچا جا رہا ہے کہ پہلے اگر 2 ہفتوں میں تبدیلی لائی جاتی تھی, پھر 1 ہفتے میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی, اب روز کی تبدیلی لائی جائے. تو پرابلم یہاں فارمولے کے ساتھ ہے, اس کی فریکوینسی کے ساتھ نہیں ہے. اس فارمولے کے اندر جو ہے تبدیلی لانا ہوگی, شفافیت لانی ہوگی. فریکوینسی معاملہ تو جتنا کم کیا جائے اتنا پاکستان کے لیے اور پاکستان میں رہنے والوں کے لیے وہ فائدہ مند. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ جو اسٹریٹجک ریزرو ہوتا ہے, کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ پاکستان کا اسٹریٹجک ریزرو جو ہے وہ چند دنوں کا ہے یا چند ہفتوں کا ہے. اگر اسے بڑھا لیا جائے تو پاکستان جو ہے وہ سسٹین کر سکتا ہے. اس پر پچھلے دنوں کام بھی شروع ہوا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس ریزرو کو بڑھایا جا سکتا ہے اور پاکستان کے پاس وہ کیپیسٹی موجود ہے؟ جی, میں ذرا سا ڈفرینٹ جو اصطلاح ہے وہ استعمال کروں گا. اسٹریٹجک ریزرو میں اور بفر ریزرو میں ایک تفریق کر لیں. اسٹریٹجک ریزرو ہوتا ہے کہ جب کوئی ہنگامی حالات آ جائیں, جیسے بھی پورٹ آف اسٹریٹ آف ہرموز میں جنگ شروع ہو گئی تھی, تو پھر اس ریزرو کو استعمال کرنے کا سوچا جاتا. اس وقت جس حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں وہاں پہ اس کو کہا جائے گا کہ ایک بفر سٹاک. جیسے بھارت میں جو بفر سٹاک پڑا ہے ہندوستان پیٹرولیم کے پاس یا بھارت پیٹرولیم کے پاس, اس کو حکومت انڈیا کی جو حکومت ہے وہ استعمال کرتی ہے ایز اے بفر سٹاک, اور جو منتقلی ہے عالمی منڈیوں میں اتار چڑھاؤ کی وہ صارفین کو پروٹیکٹ کر لیتی ہے. وہ بھارتی صارفین جو ہیں شہری ان تک نہیں پہنچتا. تو یہاں پہ ضرورت اس چیز کی ضرور ہے کہ بفر سٹاک کسی طرح سے کریٹ کیا جائے, اور جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر یا ہفتے کی بنیاد کے اوپر یا مہینے کی بنیاد کے اوپر عالمی منڈیوں میں تبدیلی آ رہی ہے اس سے پاکستانی کنزیومر کو پروٹیکٹ کیا جائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ قیمت کاروبار کی بہتری کے لیے 3 مہینے میں ایک دفعہ تبدیل ہونی چاہیے. اس سے زیادہ جو ہے وہ یہ ڈسرپشن کریٹ کرتی ہے اکانومی کے اندر, معیشت کے اندر, کاروبار کے اندر. تو یہاں پہ بفر سٹاک کو استعمال کیا جائے, جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر عالمی منڈی میں بڑھاؤ چڑھاؤ آتا ہے اس کو بفر سٹاک کے اندر ڈالا جائے اور صارفین کو پروٹیکٹ کیا جائے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, پیٹرولیم لیوی بھی تو حکومت کبھی بڑھا دیتی ہے, کبھی کم کر دیتی ہے, کبھی ڈیزل پہ زیادہ بڑھا دیتی ہے, پیٹرول پر کم کر دیتی ہے, اور اسی طرح سے ان کے ڈیسیژن تھوڑے مختلف سے ہوتے ہیں. اب اگلے مالی سال کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ بہت بڑا ٹارگٹ جو ہے 1700 ارب روپے پیٹرولیم لیوی کی مد میں اکٹھے کرنے ہیں. تو کیا یہ جو اس کا بینیفٹ عوام کو دیا جا سکتا ہے, اس میں کچھ کمی کر کے عوام کو کچھ ریلیف دینے کی پوزیشن میں ہے یہ گورنمنٹ؟ دیکھیے, ہم 2 باتیں کر رہے ہیں. ایک حکومت کے بجٹری خسارے کو پیٹرولیم لیوی کے تھرو پر کرنا, اور دوسرا جو اس وقت حاضر فارمولا ہے اس میں کمزوریوں کی نشاندہی کرنا اور اس کے سولوشن کی طرف جانا. تو 2 الگ الگ باتیں ہیں. ایک تو حکومت کے نقصانات کہہ لیجئے, اخراجات کہہ لیجئے, شاہ خرچیاں کہہ لیجئے. اب آپ سوچئے کہ سینٹ کا بجٹ جو آج سے 3-4 سال پہلے تھا اس میں کوئی 90% کا اضافہ ہے. جو نیشنل اسمبلی کا بجٹ تھا 3-4 سال پہلے اس میں لگ بھگ 50% کا اضافہ ہے. ایم این ایز کی تنخواہ کوئی 1,88,000 روپے ہوتی تھی, اب وہ 5 لاکھ اور کوئی 19,000 روپے چلی گئی. تو یہ سارے اخراجات جو ہیں میں سمجھتا ہوں, اور پھر اس میں جو گردشی کرتا ہے اس کو نہ بھولیے. دیکھیے, یہ 2022 میں پیٹرولیم لیوی جو ہے یہ 10 روپے فی لیٹر ہوتا تھا, اور پھر یہ بڑھتے یہ 160 روپے پہ چلا گیا. پھر حکومت اس کو نیچے 80 روپے پہ لے آئی. تو یہ سیاسی فیصلے ہیں. تو ایک تو ہونا یہ چاہیے کہ پیٹرول کی قیمت کے اندر سیاسی فیصلہ سازی کو ختم کیا جائے, اور جو آٹومیٹک پرائسنگ ہے جو کسی انٹرنیشنل بینچ مارک کے ساتھ اس کو نفی کیا جائے, سیاست کو اس سارے معاملے سے نکالا جائے.